अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। शाद स्टडी हब चैनल में आपका इस्तकबाल है। मैं मोहम्मद दिलशाद 7वीं जमात के निसाब में शामिल अपनी ज़बान का 13वां सबक लेकर आपकी खिदमत में हाजिर हूँ। और आज के सबक में हम नज़्म पढ़ेंगे। इस नज़्म का उन्वान है सुबह के नज़ारे। नज़ारे ये नज़ारा की जमा है। नज़ारा का माना होता है कोई भी मंज़र, और हम कह सकते हैं दृश्य या फिर सीन इंग्लिश में अगर हम समझें तो। सुबह के नज़ारे इसके बारे में हम पढ़ेंगे और समझेंगे कि शायर ने क्या कहा है। इसके लिखने वाले हैं सादत नज़ीर, जिन्होंने ये नज़्म लिखी है उनका नाम है सादत नज़ीर। चलिए हम सबक शुरू करते हैं। जागा है बूटा बूटा, चटका है गुंचा गुंचा, चमका है जर्रा जर्रा, रोशन है चप्पा चप्पा। गर्दों पे जगमगाहट, खेतों में लहलहाहट, चिड़ियों की चहचहाहट, कलियों की मुस्कुराहट। शबनम के आईने का अक्से चमन दिखाना, पत्तों का शाद होना और तालियां बजाना। फूलों में दिलकशी है, कांटों में ताजगी है, हर दिल में एक खुशी है, हर समत रोशनी है। वादी पहाड़ सहरा हर एक जगमगाया, दरिया को जोश आया, साहिल भी गुनगुनाया। फितरत बहार पर है, दुनिया निखार पर है, हर शय है खूबसूरत रंगीन हर नज़र है। सच पूछिए तो मंजर कैसे हैं प्यारे प्यारे, देते हैं लुत्फ क्या क्या ये सुबह के नज़ारे। शायर ने सुबह के नज़ारे जो होते हैं, सुबह का वक्त जो हो जब आता है यानी सुबह जब होती है तो परिंदों की हालत क्या होती है, इंसानों की हालत क्या होती है, दरख्तों को देखकर जो माहौल जो समा होता है वो उसको जाहिर किया है। और फिर छोटी छोटी चीज़ों से लेकर बड़ी बड़ी चीज़ों तक सब को देखने से कैसी कैफियत होती है, कैसा सुकून मिलता है, इसके बारे में इन्होंने इस नज़्म में लिखा है और कहा है। अब हम इसकी मश्क देखते हैं। मश्क में अल्फाज माना देखेंगे। सबसे पहले हम अल्फाज माना में देख लें। नज़ारा का माना है मंज़र, गुंचा का माना है कली, गर्दू का माना है आसमान, शाद खुश के माना में है, और जोश उबाल वलवला। देख लें ये शाद चैनल का आपको यहाँ पर जो नाम दिया है शाद स्टडी हब, तो ये देख लें शाद ये मैंने तखल्लुस के बुनियाद पर अपना ये चैनल का नाम रखा है। बहरहाल हम देखें फितरत कुदरत और नेचर के माना में है, निखार खूबसूरती और रौनक के माना में है। सोचिए और बताइए बूटा बूटा जागने से क्या मुराद है। बूटा बूटा जागने से मुराद ये है कि सभी जो छोटे छोटे दरख्त होते हैं और उन छोटे छोटे दरख्तों पर भी एक ताजगी महसूस होती है सुबह में। चप्पा चप्पा क्यों रोशन है? चप्पा चप्पा इसलिए रोशन है क्योंकि सूरज निकल आया है, सुबह की जो रोशनी है वो आ चुकी है। गर्दों पे जगमगाहट का क्या मतलब है? गर्दों पे जगमगाहट यानी आसमान पर जगमगाहट है। जगमगाहट जब सूरज तुलू होता है तो रोशनी पूरी आसमान पर भी वो क्या बोलते हैं उजाला होता है उसका, और ज़मीन पर भी होता है। तो गर्दों पे जो जगमगाहट होती है वहाँ आसमान की तरफ इशारा है। नंबर 4, सुबह के वक्त हर शय खूबसूरत क्यों हो जाती है? इसलिए कि अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने फितरी तौर पर इंसानों के अंदर, जानवरों के अंदर, और हम कह सकते हैं पेड़ पौधों के अंदर भी अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने ये ख़ासियत रखी है कि रात के वक्त वो किसी हद तक मुरझाए हुए होते हैं। मुरझाने का मतलब ये है कि वो ताजगी नज़र नहीं आती जो दिन में उन दरख्तों पर नज़र आती है। लेकिन जैसे ही सुबह होती है तो उनकी वो जो हम कह सकते हैं हल्का जो मुरझायापन जो होता है वो ताजगी में बदल जाता है और वो खूबसूरत नज़र आते हैं। उसके बाद हम इसकी मश्क देख लें दूसरी। नंबर 5 भी है। इस नज़्म में सुबह का जो मंजर बयान किया गया है उसे अपने लफ्ज़ों में लिखिए। तो आप अपने लफ्ज़ों में इस्तेमाल कर सकते हैं कि सुबह जब होती है तो बूटे गुंचे और ज़र्रा ज़र्रा रोशन हो जाता है, और सिर्फ ज़र्रा ज़र्रा ही नहीं बल्कि चप्पा चप्पा रोशन होता है। खेतों में लहलहाट नज़र आती है, गर्दों पे जगमगाहट होती है और चिड़ियाँ चहचहाती हैं, और हम देखें तो कलियां फूलों की वो
مسکراتی ہیں۔ اس طرح سے آپ کچھ خصوصیات گنا کر کے اور اس منظر کو اپنے حساب سے آپ بیان کر سکتے ہیں۔ مصروں کو مکمل کیجئے۔ لکھا ہے چمکا ہے نمبر 1 میں، چمکا ہے تو یہاں چھوٹا ہوا ہے ذرہ ذرہ، اس میں نمبر 2 دیکھیں، چڑیوں کی چہچہاہٹ، کلیوں کی مسکراہٹ۔ اس کے بعد نمبر 3 میں دیکھنا ہے پتوں کا شاد ہونا، پتوں کا شاد ہونا اور تالیاں بجانا۔ نمبر 4 ہر دل میں ایک خوشی ہے، ہر سمت روشنی ہے، دریا کو جوش آیا، ساحل بھی گنگنایا، ہر شے ہے خوبصورت، ہر شے ہے خوبصورت، رنگین ہر نظر ہے، دیتے ہیں لطف، دیتے ہیں لطف، یہاں لطف آئے گا، کیا کیا؟ یہ صبح کے نظارے۔ تو اس طرح سے یہ مشق مکمل کر سکتے ہیں۔ اب دیکھیں نیچے دیے ہوئے لفظوں کو اپنے جملوں میں استعمال کیجئے۔ جگمگاہٹ، لہلہاہٹ، چہچہاہٹ، مسکراہٹ، تازگی، جوش، نکھار، نظر، منظر، لطف۔ جب تک آپ کو ان الفاظ کے معنی نہیں معلوم ہوں گے تب تک آپ صحیح طریقے سے جملہ بنا نہیں سکتے۔ تو جگمگاہٹ اب کہہ سکتے ہیں رات میں آسمان پر تاروں کی جگمگاہٹ انسان کو سکون پہنچاتی ہے، انسان کو فائدہ پہنچاتی ہے۔ اس طرح سے آپ جملے استعمال کر سکتے ہیں۔ بہرحال واحد سے جمع بنائیے، ذرہ ذروں، دنیا دنیا، مطلب استعمال ہوتا ہے کبھی کبھی جب ہوتا ہے تو دنیاؤں بولا جاتا ہے، اور شے اشیاء، منظر مناظر، وادی وادیاں۔ اس کے بعد ان لفظوں کے متضاد لکھیے، جاگا شاد، روشنی، جاگا سویا، شاد غمگین، اور روشنی تاریکی، خوشی غم، خوبصورت بدصورت۔ اس طرح سے مکمل کر سکتے ہیں۔ اب دیکھیں نیچے دیے ہوئے مصروں کو ترتیب سے لکھیے۔ اب آپ نظم کو دیکھیں اور نظم کے بعد ان اشعار کو ترتیب سے لکھنے کی کوشش کریں کہ پہلے کون سا شعر ہے، دوسرا کون سا شعر ہے، اس طرح آپ لکھنے کی کوشش کریں، کیونکہ ویڈیو طویل ہو جائے گا، اس میں کوئی سمجھانے کی چیز نہیں ہے۔ املا درست کیجئے۔ ذرہ یہ ہے سے لکھا جائے گا، عکس عین سے لکھا جائے گا، تالیاں تے سے لکھا جائے گا تو سے نہیں، تازگی تے سے لکھا جائے گا تو سے نہیں، صحرا سین سے نہیں سواد سے لکھا جائے گا، ساحل نہیں ہوتا ہے سے لکھا جائے گا ساحل، فطرت تو سے ہوگا، نظر زو سے ہوگا، اور لطف تو سے رہے گا۔ عملی کام، اس نظم کا مطلب اپنے لفظوں میں لکھیے۔ آپ جو کچھ بھی سمجھے ہیں وہ اپنے الفاظ میں اس نظم کا مطلب لکھیں، اور اپنے لفظوں میں شام کے نظارے بیان کیجیے کہ شام میں جو نظارے ہوتے ہیں وہ کیسے ہوتے ہیں، کس طرح خوبصورت ہوتے ہیں، اور کیا کیا احساس ہوتا ہے شام کے نظاروں کو دیکھ کر، تو آپ لکھ سکتے ہیں۔ اس کے بعد غور کرنے کی بات ہے، یہاں سے آپ تھوڑا سا کچھ آپ کو اشارہ مل جائے گا اپنے الفاظ میں اس کہانی کو لکھنے کے لیے۔ اس نظم میں شاعر نے صبح کے نظاروں کا نہایت خوبصورت اور دلکش انداز میں نقشہ کھینچا ہے۔ صبح کے نظاروں کے ساتھ ساتھ کائنات کے تمام جاندار اپنے اپنے کام میں مصروف ہو جاتے ہیں۔ ہم سب اپنے کام صبح سے ہی شروع کر دیتے ہیں، خواہ وہ اسکول جانا ہو یا روزمرہ کے کام کاج۔ صبح ہوتے ہی زندگی کی چہل پہل شروع ہو جاتی ہے، ہر جاندار اپنے اپنے کام میں مصروف ہو جاتا ہے۔ امید ہے کہ یہ سبق آپ کو سمجھ میں آ گیا ہوگا۔ کسی بھی طرح کی کوئی دقت پیش آتی ہے تو کمنٹ باکس میں ضرور پوچھیں، اور اگر آپ نے ہمارے پچھلے ویڈیوز نہیں دیکھے ہیں تو ڈسکرپشن باکس میں آپ کو ان ویڈیوز کے لنک مل جائیں گے، آپ انہیں وزٹ کر کے ان سے فائدہ اٹھا سکتے ہیں، دوسروں کو بھی شیئر کر سکتے ہیں۔ اور اگر آپ اپنا کچھ مشورہ دینا چاہتے ہیں تو ضرور مشوروں سے نوازیں، اپنے مفید مشوروں سے۔ ملتے ہیں آپ سے اگلی ویڈیو میں ایک نئے سبق کے ساتھ، تب تک آپ اپنا خیال رکھیں۔ اللہ حافظ۔